Have you ever wondered why some students learn English grammar quickly while others struggle for years? The secret is understanding just one topic, parts of speech. If you master this lesson, English grammar will become much easier. So stay with me until the end because today we are going to learn the foundation of English grammar. Assalamu alaikum, welcome to the channel. Today we are going to learn parts of speech in a simple and easy way with Urdu translation, with definitions and examples. By the end of the lesson, you will be able to recognize all 8 parts of speech confidently. So let's start. First noun है ism. Definition है a noun is the name of a person, place, thing or idea या animal. इसम वो लफ्ज़ है जो किसी शख्स, जगह, चीज़ या ख्याल का नाम हो. जुमलों की मिसालें. अली इज़ माई फ्रेंड, अली मेरा दोस्त है. इसमें फ्रेंड नाउन है. लाहौर इज़ अ ब्यूटीफुल सिटी, लाहौर खूबसूरत शहर है. इसमें लाहौर और सिटी नाउन है. दिस बुक इज़ इंटरेस्टिंग, ये किताब दिलचस्प है. किताब नाउन है. ऑनेस्टी इज़ द बेस्ट पॉलिसी, यहाँ पर ऑनेस्टी और पॉलिसी दोनों नाउन है. यहाँ पर अल्फाज या वर्ड्स की शक्ल में मिसालें है. अली नाउन है, लाहौर नाउन है, बुक नाउन है और ऑनेस्टी जो किसी ख्याल या आइडिया का नाम है ये भी नाउन है. सेकेंड पार्ट ऑफ स्पीच प्रोनाउन है. डिफिनेशन. अ प्रोनाउन इज़ अ वर्ड यूज इंस्टेड ऑफ ए नाउन. इसमें ज़मीर व लफ्ज़ है जो इसम की जगह इस्तेमाल होता है. प्रोनाउन 2 अल्फाज से अखज़ किया गया है. प्रो माना के लिए, नाउन की मानी है नेम. इसकी बहुत सी किस्में हैं. 3 किस्में हैं. सब्जेक्टिव प्रोनाउन है, ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन है. सब्जेक्टिव आई, वी, यू, दे, ही, शी और ऑब्जेक्टिव मी, अस, हर, हिज, हिम, देम. ये ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन है जो बतौर ऑब्जेक्टिव्स जुमले में आते हैं. जुमलों में इसकी मिसालें. एग्जाम्पल, अली इज़ माई फ्रेंड, ही इज़ ऑनेस्ट. अली मेरा दोस्त है, वो बहुत ईमानदार है या ईमानदार है. ही जो है ये अली की जगह पर आया है, ये प्रोनाउन है. सारा इज़ अ स्टूडेंट, सारा एक तालिबा है. शी स्टडीज़ हार्ड. शी जो है सारा की जगह पर ये लफ्ज़ आया है जो कि प्रोनाउन है. यहाँ पर बहुत वाज़े आए हुए हैं प्रोनाउंस. आई प्रोनाउन है, ही प्रोनाउन है, शी प्रोनाउन है. इस तरह जो आपको प्रोनाउंस आते हैं वो आप खुद कमेंट में लिख कर बताएं कि और कौन कौन से प्रोनाउन हैं. थर्ड, वर्ब. अ वर्ब शोज़ एन एक्शन और अ स्टेट. वर्ब या फेल वो लफ्ज़ है जो काम या हालत ज़ाहिर करे. यानी वर्ब जो है वो किसी काम को कहते हैं. फेल जो हम रोज़ाना में जो भी काम करते हैं उसको फेल कहते हैं. या वर्ब या आसान अल्फाज में एक्शन कहते हैं. या किसी काम को वो ग्रामर की ज़बान में फेल कहा जाता है. या वर्ब जो है वो किसी जुमले में किसी काम को या किसी की हालत को बयान करता है. या किसी काम को ज़ाहिर करता है या किसी की हालत को ज़ाहिर करता है. जुमलों में हम आपको अभी बताते हैं. ये मिसाल है, आई प्ले क्रिकेट, मैं क्रिकेट खेलता हूँ. यहाँ प्ले जो है ये वर्ब है क्योंकि प्ले खेलना जो कि एक काम है, एक अमल है, इसको वर्ब या एक्शन कहा जाता है. शी राइट्स अ लेटर, वो एक ख़त लिखती है. राइट जो लिखना है, लिखने का जो अमल है ये वर्ब है और एक्शन है. देर हैप्पी, वो खुश है. यहाँ पर हालत बयान की गई है, हालत ज़ाहिर की गई जो खुशी की हालत है. और जो है ये वर्ब है, लेकिन ये कौन सा वर्ब है? ये हेल्पिंग वर्ब है. यहाँ मैं आपके इल्म में इजाफा करना चाहता हूँ कि जुमले में 2 तरह के वर्ब होते हैं. एक है मेन वर्ब और एक है हेल्पिंग वर्ब. हेल्पिंग वर्ब वो मेन वर्बों के साथ हेल्प करते हैं. अभी यहाँ वाज़े लिखे गए हैं. प्ले वर्ब है, राइट वर्ब है, और वर्ब है. ये जब मेन वर्ब हो तो ये हेल्पिंग वर्ब होते हैं. जब मेन वर्ब ना हो तो ये मेन वर्ब है खुद. नंबर 4, एडजेक्टिव. इसमें सिफत. एन एडजेक्टिव डिस्क्राइब्स ए नाउन और प्रोनाउन. इसमें सिफत व लफ्ज़ है जो इसम या ज़मीर की खूबी या हालत बयान करे. ये एडजेक्टिव कहा जाता है, पढ़ा जाता है. एडजेक्टिव नहीं, यहाँ पर डी साइलेंट है. एडजेक्टिव का मेन काम है प्रोनाउन, नाउन या प्रोनाउन की खूबी या हालत बयान करना. अभी नाउन और प्रोनाउन क्या है ये हम पहले से सबक
شروع میں ہم پڑھ چکے ہیں، نام کی تعریف بھی اور پرونان کی تعریف بھی ہم پڑھ چکے ہیں مثالوں کے ساتھ۔ He is a tall boy. وہ لمبا لڑکا ہے۔ یہ tall ایجیکٹیو ہے۔ This is a beautiful flower. یہ خوبصورت پھول ہے۔ Beautiful ایجیکٹیو ہے۔ I have a new car. میرے پاس ایک نئی گاڑی ہے۔ یہاں پر نیو جو ہے یہ ایجیکٹیو ہے۔ یہاں پر واضح مثالیں ہیں الفاظ کی شکل میں۔ ٹال ایجیکٹیو ہے، بیوٹیفل ایجیکٹیو ہے، نیو بھی ایجیکٹیو ہے جو کسی کی خوبی بیان کرتے ہیں۔ نمبر 5، پارٹ آف اسپیچ کا ایک اہم پارٹ ہے ایڈورب۔ ایڈورب کے 3 کام ہیں۔ این ایڈورب موڈیفائز اے ورب، ایجیکٹیو اور انادر ایڈورب۔ ایڈورب کا کام کیا ہے؟ وہ کسی دوسرے فعل کے بارے میں یا ایجیکٹیو کے بارے میں یا دوسرے ایڈورب کے بارے میں آپ کو مزید معلومات دیتے ہیں۔ متعلق فعل وہ لفظ ہے جو فعل اس مثبت یا کسی دوسرے متعلق فعل کے بارے میں مزید معلومات دیتے ہیں، ان کو بیان کرتے ہیں۔ لفظ ایڈورب بھی 2 الفاظ سے اخذ کیا گیا ہے۔ ایڈ معنی اضافہ کرنا، ADD سے نکلا ہے۔ ورب معنی ورب جو ہم نے پہلے پڑھا ہے۔ تو ایڈورب کا مین کام جو ہے وہ ورب کے بارے میں آپ کو معلومات اضافہ کرتا ہے، اس کا جو مین کام ہے، لیکن ساتھ ساتھ یہ 2 کام بھی کرتے ہیں۔ جملوں کی مثالیں ہے he runs quickly۔ quickly یہ ایڈورب ہے۔ یہ ایڈورب ورب کے بارے میں بتاتا ہے کہ یہ تیز ہے، اس کا جو ورب ہے، ایکشن ہے، کام ہے، یہ تیز ہے، quickly۔ she speaks clearly، وہ صاف صاف بولتی ہے، ایسا بولتی ہے، تو یہاں پر clearly ایڈورب ہے۔ they work hard یہاں پر ایڈورب ہے۔ اسی طرح ایک اور مثال ہے she runs very quickly۔ یہاں پر 2 ایڈورب ہے، ایک ایڈورب دوسرے کو بیان کرتا ہے۔ ایک اور مثال he is very tired۔ he is very tired یہاں ایڈورب ایجیکٹیو کو بیان کرتا ہے۔ it is too expensive یہاں پر بھی ایڈورب ایجیکٹیو کو بیان کرتا ہے۔ یہاں پر پھر الفاظ کی شکل میں واضح مثالیں ہے، کوئکلی ایڈورب ہے، کلیئرلی ایڈورب ہے، ہارڈ بھی ایڈورب ہے۔ پریپوزیشن۔ A preposition shows the relationship between words۔ حرف جار وہ لفظ ہے جو 2 الفاظ کے درمیان تعلق رکھتا ہے، اس کو حرف جار یا حرف ربط بھی کہا جاتا ہے، پریپوزیشن۔ یا بعض ٹیچر اس کی تعریف اس طرح کرتے ہیں کہ پریپوزیشن بھی 2 الفاظ سے نکلا ہوا ہے، اخذ کیا گیا ہے۔ پری معنی پہلے، پوزیشن معنی جگہ، یعنی یہ کسی جگہ کے نام سے پہلے آتا ہے، جب کسی نام سے یا پوزیشن سے پہلے یہ آتا ہے، یہ پریپوزیشن کے جو الفاظ ہوتے ہیں۔ جملوں کی مثالیں ہے the book is on the table۔ یہاں پر on پریپوزیشن ہے، is in the room وہ کمرے میں ہے، in یہاں پر پریپوزیشن ہے، she came from school وہ اسکول سے آئی، یہاں پر from جو ہے یہ پریپوزیشن ہے۔ اسی طرح الفاظ کی شکل میں مزید واضح ہے، on پریپوزیشن ہے، in پریپوزیشن ہے، from بھی پریپوزیشن ہے۔ مزید جو پریپوزیشنز آپ کو آتے ہیں، آپ جانتے ہیں، وہ ابھی کمنٹ میں لکھ کے بتائیں۔ اور ایک ہے کنجنکشن۔ اے کنجنکشن جینز ورڈز، فریزز اور سینٹینسز۔ اس کا کام بھی یہ ہے، الفاظ کو ملاتے ہیں، فریزز کو ملاتے ہیں اور سینٹینسز یا کلازز مکمل جملے۔ فریزز معنی نامکمل، فریزز۔ جملوں کی مثالیں ہے علی اینڈ احمد آر فرینڈز۔ یہاں پر اینڈ جو ہے یہ کنجنکشن ہے، اس نے علی اور احمد کو ملائے ہوئے ہے کہ الفاظ کو، یہ جملے اور الفاظ کو، لفظ کو۔ I wanted to go but it was raining۔ میں جانا چاہتا تھا لیکن بارش ہو رہی تھی۔ یہاں I wanted to go ایک جملہ ہے، it was raining یہ دوسرا ہے، but جو ہے یہ کنجنکشن ہے، اس نے ان 2 جملوں کو ملائے ہے۔ work hard and succeed یہ بھی مثال ہے، یہاں پر اینڈ جو ہے یہ کنجنکشن ہے، یہاں پر الفاظ کی شکل میں واضح لکھا گیا ہے، اینڈ، بٹ اور بیکاز کنجنکشن ہے۔ انٹرجیکشن لاسٹ پارٹ آف اسپیچ ہے۔ این انٹرجیکشن ایکسپریسز سڈن فیلنگ اور ایموشنز۔ یہ اچانک احساسات کو اور جذبات کو ظاہر کرتے ہیں، یہ اس میں صوت و لفظ جو اچانک جذبات کا اظہار کرے۔ واو واٹ اے بیوٹیفل ویو، ہولا وی ون دا میچ،
Alas, he failed the exam. کیا منظر ہے، ہم نے میچ جیت لیا. افسوس، وہ ایگزام میں فیل ہو گیا. So dear friends, this was our lesson about part of speech. Thanks for